बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बेल्जियम टाइम्स के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हैं। नाजरीन, बात करेंगे आज पाकिस्तान की बल्कि उम्मत मुसलमा की पहली ख़ातून वज़ीर-ए-आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा के बारे में, क्योंकि आज इनकी बरसी इनके जो अकीदतमंद है और इनकी पार्टी जो है पूरी दुनिया में ही बड़े अकीदत और एहतराम से मना रही है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा जो कि कराची में 1953 में पैदा हुई थी, तो इनके वालिद जनाब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जो पाकिस्तान के एक बहुत ही ज़्यादा मशहूर वज़ीर-ए-आज़म भी रह चुके हैं, तो ये उनकी बड़ी साहबज़ादी थी। तो इसके अलावा इनके 2 भाई और 1 बहन भी थी। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा अपनी इब्तदाई तालीम तो उन्होंने हासिल की और उसके बाद आला तालीम के लिए फिर ये इंग्लैंड में चली गई थी। तो वहाँ से ये सियासत में भी और माशियात में भी ये डिग्री हासिल की और फिर 1970 में इनका ख़्याल था कि मैं वापस पाकिस्तान आती और अपने वालिद साहब के साथ मिलकर अमूर ख़ारजा के अमूर को सरअंजाम देगी। लेकिन जब ये पाकिस्तान में आई तो उस वक़्त के डिक्टेटर जो जनरल ज़ियाउल हक साहब थे, उन्होंने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की हुकूमत का तख्ता उलट दिया था और मुल्क में मार्शल लॉ लगा दिया था और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा को उन्होंने घर पे नज़रबंद कर दिया था। फिर और वहाँ की अदालतों ने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब पर एक मुकदमा चलाया, जो कि एक कत्ल का मुकदमा था। अब बेबुनियाद था या क्या था, इसमें हकीकत क्या है, क्योंकि पाकिस्तान में ऐसे मुकदमे चलते ही रहते हैं। तो उस मुकदमे की बिना पर उन्होंने उनको फांसी दी कि भुट्टो ख़ानदान पर जुल्म और सितम का जो सिलसिला फिर जारी हुआ वो सारी दुनिया ने देखा। तो उस पर बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने जेल भी काटी, उसके बाद फिर मुल्क से बाहर भी चली, जला वतन भी रहीं। फिर उनके जो पार्टी के मेंबरान थे, जो जो ओहदेदार थे, बड़े रहनुमा थे, उन्होंने एक इनको अपना पार्टी का सदर नामज़द कर दिया था, जिस पर उन्होंने फिर एक तहरीक चलानी शुरू कर दी थी और फिर उन्होंने फ़ैसला किया कि मैं पाकिस्तान में आऊँगी और फिर ये पाकिस्तान में आई 1987 में। और फिर जब ज़ियाउल साहब की जहाज़ में जो हादसा हुआ तो उनकी वफ़ात हुई थी उसमें, तो फिर एकदम फ़ज़ा चेंज हुई जो कि इलेक्शन की तरफ चली गई। तो उस वक़्त के जो सेनेट के चेयरमैन थे जनाब ग़ुलाम इसहाक़ ख़ान साहब, उनको फिर सदर पाकिस्तान बना दिया गया था कायम मक़ाम। उन्होंने फिर कहा कि 3 महीनों के अंदर वो इलेक्शन कराएँगे। फिर जो इलेक्शन हुए तो उसमें लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट दिए। इस तरह फिर 1988 में पहली दफ़ा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा जो थी वो मुल्क की वज़ीर-ए-आज़म बनकर सामने आई। तो 2 साल के बाद ही गुलाम साहब खान साहब ने इनकी हुकूमत को करप्शन का इल्ज़ाम लगाकर उसको ख़त्म कर दिया था। उसके बाद फिर दोबारा इलेक्शन हुए तो नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत आई। तो उस हुकूमत को भी ये गुलाम खान साहब ने करप्शन के इल्ज़ाम में ही फिर उतार दिया था। उसके बाद फिर दोबारा इलेक्शन हुए तो 1993 में फिर इलेक्शन करवाए गए, तो जिसमें फिर बेनज़ीर भुट्टो साहबा की पार्टी जो ज़्यादा वोट लेकर आई और मुल्क की दूसरी दफ़ा फिर वज़ीर-ए-आज़म बन गई थी। तो उस दफ़ा फिर उन्होंने अपनी ही पार्टी के एक फ़ारूक लगारी साहब को सदर बनाया। लेकिन इनकी बदकिस्मती से इनकी ये हुकूमत भी थी जो वो ज़्यादा देर ना चल सकी और 3 साल के बाद ही 1996 में ग़ालिबन फ़ारूक लगारी साहब ने इनकी हुकूमत को फिर इल्ज़ाम लगाया कि करप्शन का, तो उसको फिर मुअत्तल कर दी, इनकी हुकूमत को ख़त्म कर दिया। तो इस तरह फिर दोबारा फिर नवाज़ शरीफ साहब आए और इस तरह फिर चलते-चलते फिर मार्शल लॉ का दौर फिर आया। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा पर ज़ाहिर है कि हुकूमत जब चेंज हुई तो फिर उन पर इल्ज़ामात भी पाकिस्तान में फिर ज़ाहिर सियासी तौर पे इल्ज़ामात लगते रहते हैं। किशोर आसिफ़ अली ज़रदारी साहब को भी जेल के अंदर काफ़ी अरसा रहना पड़ा। तो इस तरह फिर ये ख़ातून होते हुए फिर इन्होंने बहुत से मुकदमात भी का भी सामना किया और बहुत मुश्किल, ज़ाहिर है एक ख़ातून के लिए एक बहुत मुश्किल होता है मुकदमात का सामना करना। और जब अगर ये कराची में रह रही हैं तो इनकी उस पेशी जो है वो इस्लामाबाद में रख दी गई या लाहौर में, ऐसे करके ज़ाहिर है हुकूमत जो होती है अपनी पोजीशन को वो तंग भी करती है। तो लेकिन खैर इस तरह का वक़्त गुज़रता गया, फिर ये मुल्क से बाहर भी चली गई, दुबई चली गई। तो जब मुशर्रफ साहब की हुकूमत थी, फिर मुशर्रफ साहब के साथ इनकी जो मुलाकातें भी हुई, फिर यही तय ये भी फिर इन्होंने फ़ैसला किया कि ये मुल्क में वापस आएँगी। तो मुशर्रफ साहब ने भी इनको मना किया कि आप पाकिस्तान में वापस ना आएँ, क्योंकि आपकी वो ज़िंदगी को थ्रेट है, बहुत ज़्यादा थ्रेट है। लेकिन बेनज़ीर भुट्टो साहब ने फ़ैसला किया वो पाकिस्तान में आएँगी और सबने देखा जब वो पाकिस्तान में आई तो उस वक़्त जो कराची में फिर वाक़या हुआ, जो एक बम धमाका हुआ उनकी रैली पर, जिसमें 150 के करीब लोग जो हैं वो जान से गए और बहुत ज़्यादा सैकड़ों की तादाद में जो ज़ख्मी भी हुए। तो उस वक़्त यानी उनको बता दिया गया था कि आप जो पाकिस्तान में तो आ गई हैं, लेकिन आपकी ज़िंदगी को एक बहुत ही बड़ा ख़तरा है। लेकिन वो एक लीडर थीं तो उन्होंने कहा कि वो
ان کا مرنا جینا جو ہے وہ ظاہر ہے عوام کے ساتھ ہی پھر ہوتا ہے۔ تو لیکن پھر انہوں نے اپنی کمپین چلائی، جب مشرف صاحب نے ایک قسم کا مارشل لاء ہی لگا دیا تھا، ایمرجنسی نافذ کر دی، تو پھر انہوں نے لیاقت باغ میں جو آخری جلسہ تھا جو ان کا، اس میں وہ رکھا۔ تو اس جلسے کے باہر پھر بھی وہاں پر جو انٹیلیجنس جو تھی ادارے تھے، انہوں نے ان کو خبردار کیا کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے، لیکن شاید یہی سمجھا گیا کہ جان بوجھ کر روکا جا رہا ہے تاکہ جلسہ نہ کرے، لیکن انہوں نے جلسہ کیا۔ تو پھر جب جلسے سے واپس جا رہی تھی، تو اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کیا وجہ تھی اس کی، کہ یہ باہر نکلی، لوگوں کو ہاتھ ہلائے جا کے، تو وہیں پر پھر کسی جو دہشت گرد تھے جو نشانہ لگا کے پہلے ہی بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے مارا اور بم دھماکہ کیا، اور وہاں پر جو ہے پھر محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی جو ہلاکت ہوئی، وہاں پر جو ان کو شہادت ہوئی یا قتل کر دیا گیا وہاں پر۔ تو یہ ایک بہت ہی بڑا سانحہ تھا، کیونکہ ایک پاکستان کی ایک بہت ہی ایک زبردست قسم کی لیڈر تھی، یہ ایک خواتین کے لیے ایک رول ماڈل بھی تھی، جنہوں نے خواتین کو بتایا کہ ان کے حقوق کے بارے میں بتایا، اور بتایا کہ خواتین بھی پاکستان میں ہر شعبے میں آگے آ سکتی ہیں۔ جب الیکشن ہوا تو دوبارہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اقتدار میں ہی، لیکن اس سے پہلے جو ایک ڈرامائی سین ہوا تھا کہ ایک ان کی وصیت کو نکالا گیا، جس میں آصف علی زرداری صاحب کو نامزد کر دیا گیا کہ وائس چیئرمین ہوں گے اور بلاول جو چیئرمین ہوگا۔ تو یہ تو چلے، اس میں تو شک و شبہات والی بات ہے، لیکن ظاہر ہے پھر لوگوں کی ہمدردیاں بھی تھی، تو انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو دوبارہ موقع دیا کہ آپ آئیں۔ تو پھر صاحب نے دیکھا کہ پورے 5 سال تقریباً حکومت رہی پاکستان پیپلز پارٹی کی، اور زرداری صاحب ملک کے صدر بن گئے، اور گیلانی صاحب جو تھے وہ وزیر اعظم تھے، لیکن لوگوں کا خیال تھا کہ ان کی پارٹی کے لوگوں کا بھی یہی تھا کہ اب ظاہر حکومت ہماری ہے، تو محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے جو قاتل ہیں ان کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے گا۔ لیکن 5 سال الیکشن سے پہلے تو باتیں ہوتی رہیں، لیکن جب حکومت کے دوران کوئی اس پر توجہ نہیں دی گئی، ہم تو یہی کہیں گے کہ تو اس پر کوئی توجہ نہیں دی گئی، اور 5 سال حکومت میں رہنے کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے قاتلوں کو تلاش کرنے میں بری طرح ناکام رہی۔ تو جس پر شک بھی کیا جاتا ہے کہ شاید اس میں آصف علی زرداری صاحب کا بھی ہاتھ ہے، کیونکہ بینیفیشری وہی بنتے تھے، اور جن کا کوئی سیاست میں نام یا نہ ہی مقام تھا، تو وہ ملک کے ایک صدر بن گئے تھے۔ تو خیر اس میں اب سچائی کیا ہے یہ کیا نہیں، لیکن یہ الزام ضرور ہے کہ انہوں نے محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے قاتلوں کو تلاش نہ ہی کیا، نہ ہی مجھے لگتا ہے کہ آئندہ بھی کر سکیں گے، اور نہ ہی اس پر بات کرتے ہیں یہ۔ تو اس طرح پھر 27 دسمبر 2007 کو پاکستان کے ایک عظیم لیڈر، ایک عظیم رہنما، عظیم وزیر اعظم جو ہے وہ ان کا قتل ہوا، اور پاکستان ایک بہت بڑے لیڈر سے محروم ہو گیا۔ نہ صرف ان کی پارٹی بلکہ سارا پاکستانی لوگ بھی جو ہے وہ ایک اس واقعے کو بہت بڑا سانحہ قرار دیتے ہیں، اور اس میں برابر کے شریک ہوتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ۔ تو ناظرین، آج کا پروگرام کرنے کا ہمارا مقصد بھی یہی تھا کہ ہم محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو خراج تحسین پیش کریں، اور ان کے بچے جو ہیں ظاہر ہے اس وقت وہ چھوٹے تھے، تو ان کا تو اس میں کوئی عمل دخل نہیں تھا، لیکن ان کے ساتھ بھی ہماری ہمدردیاں موجود ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی صبر دے، اور ان کے پورے خاندان کو بھی صبر دے، اور آگے دیکھیں کہ وہ سیاست میں اب اپنے نانا اور والدہ کے نقش قدم پر کیسے چلتے ہیں۔ تو ہماری ہمدردیاں بھی اور ہماری دعائیں بھی ان کے ساتھ ہیں۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اگلے کسی پروگرام میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔